बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज का वाक़या हज़रत हुसैन और हसन के अलैहिस्सलाम के ऊपर है। तो दोस्तों, जो भी कोई मेरे चैनल पे आया हो नया, तो उसके लिए बहुत बहुत खुशामदीद। और दोस्तों, अगर अच्छा लगे हमारे वाक़या और बातें हमारी, तो प्लीज़ सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कर दिया करो, और जितना भी हो सके हमें सपोर्ट किया करो मेरे दोस्तों, क्योंकि हम दीन की बातें आपके लिए अच्छी अच्छी लाते रहते हैं। और ये कोई मनगढ़ंत बातें नहीं होती, बिल्कुल सच्चे वाक़यात हदीसों के मुताबिक की जाती है। तो दोस्तों, जो भी नया आया हो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर देना। तो दोस्तों, एक दफ़े की बात है, इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब छोटे थे, बहुत ही बच्चे थे वो, तो एक दिन दोनों शहजादों ने देखा कि मस्जिद नबवी में एक बुजुर्ग गलत तरीके से वजू कर रहे थे। तो दोस्तों, उन्होंने देखा बहुत ही वो उनको वजू करना नहीं आता था। तो दोस्तों, वो सोचने लगे कि अगर हम उस बुजुर्ग को बताएंगे कि आपका वजू ठीक नहीं है, तो उस तरह से उसकी दिल आजारी होगी, यानी कि उनको बुरा लगेगा, क्योंकि वो बुजुर्ग आदमी थे। अगर हम उनको अच्छी तरह से ऐसे हम उनसे नसीहत करेंगे। तो दोस्तों, ये हमारे हजरत हसन हुसैन अलैहिस्सलाम के बारे में ऐसी सच्ची बातें और सच्चे वाक़यात अक्सर हम आपको ज़रूर सुनाते रहेंगे। तो दोस्तों, इन वाक़यात को अहमियत देने के लिए आपको बस ये है कि पूरा वीडियो ज़रूर देखे करो, क्योंकि वीडियो देखोगे पूरा तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, और बहुत ही जो आपका हमारा दीन कच्चा हो चुका है वो ताज़ा हो जाएगा। तो दोस्तों, तो आगे चलते हैं वाक़ये में। दोनों शहजादे करीब आए और बुजुर्ग से कहने लगे, हम दोनों भाई वजू करते हैं, आप हमें देखकर बताना कि हम दोनों में से किसका वजू ठीक है। तो दोस्तों, वो बुजुर्ग जो था वो बड़ा सोच में पड़ गया। तो लेकिन उनको एक नसीहत देनी थी, लेकिन उनका दिल भी रखना था। जो बुजुर्ग थे बेचारे वजू कर रहे थे, उनकी वजू ठीक नहीं हो रही थी, और उनको जो दोनों शहजादे हजरत हसन हुसैन अलैहिस्सलाम, तो उनको नसीहत भी करनी थी। लेकिन वो अगर डायरेक्ट नसीहत करते तो उन बुजुर्ग का दिल क्या टूट जाता, उनको अच्छा नहीं लगता। इसलिए उन्होंने बड़े ही एहतराम से उनको देखो क्या से कैसे समझा दिया। तो दोस्तों, इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन ने अलैहिस्सलाम ने जब वजू किया, ये देखकर बुजुर्ग कहने लगे, शहजादों, आप दोनों ने ठीक वजू किया है, मैंने ठीक तरीके से वजू नहीं किया था। सुभान अल्लाह। इमाम हो तो ऐसे हों जो इज्जत भी रख लें और हिदायत भी दे दें। तो दोस्तों, हजरत हसन हुसैन इमाम जो हमारे इमाम थे, जो इमाम भी हैं, तो दोस्तों वो किस तरह उनके नसीहत लोगों को करते थे या समझाते थे अपने इस्लाम के बारे में, किस तरह से वो पेश आते थे। क्या आज का तरीका, आज के हमारे इन जो ओलिया आवाज हमारे मौलवी साहब हैं, मुफ्ती साहब हैं, क्या वो इस तरह से सिखा सकते हैं? आज देखो कितने फिरके परस्त हैं। अरे सीखना है तो किसी को समझाना मेरे नबी की सुन्नत से सीखो, हजरत हसन हुसैन अलैहिस्सलाम से सीखो। किस तरह वो लोगों से समझाते थे, लोगों को समझाते थे। कोई अगर गलती होती थी वो अपने ऊपर क्या गलत कहते थे कि हम अगर गलत करें तो हमें आप समझा देना, और लोग खुद उनकी बातें देखकर किस तरह से यकीन करके और समझ जाते थे। इसलिए वो नसीहत कर देते थे, और उसको जो गलत हो रहा है उसको ठीक भी कर देते थे। तो दोस्तों, आज के देखो हमारे मुफ्ती क्या हैं, वो लड़ने लग जाते हैं। क्या समझाएंगे? अगर कोई हम अच्छी भी बात पूछेंगे तो वो कहेंगे तुम्हारे बुजुर्ग भी ऐसे ही थे, तुम्हें ऐसे नहीं कर सकते। तो क्या ये जायज़ है? नहीं मेरे दोस्तों, मेरी नज़रों में तो बिल्कुल ये जायज़ नहीं हो सकता, क्योंकि जब किसी भी बंदे को अगर हमें कुछ इल्म है किसी बात का और हमें उसको सिखाना है, उसको इतने प्यार से सिखाओ क्योंकि वो सीख ले। ये ऐसा ना हो कि दोस्तों वो लड़ने लग जाए। ये होती है मेरे नबी की सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दोनों जहां के मालिक
اور دوستو یہ وہ بچے وہ شہزادے تھے ہمارے امام حسن حسین علیہ السلام، جو کہ انہوں نے اتنی بڑی بڑی باتیں کی ہیں اور دیکھا ہے جب ہمارے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز مبارک پڑھتے تھے وہ ان کے کندھے پہ بیٹھ جاتے تھے، اور ہمارے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں جاتے تھے تو وہ ان کے کندھے پہ بیٹھے رہتے تھے، جیسے کہ وہ اوپر سے اترتے نہیں تھے۔ تو یہ ہے ہمارے کیا پورے کائنات کے مالک، پورے کائنات کے رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ دو شہزادے، کیا ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے؟ اگر آج ہم کسی کو بولیں گے تو وہ ان کو نام لینا بھی کیا دیکھے گا، کبھی لے لیا تو کبھی نہیں لیا۔ ارے دوستو، جب ہمارے نبی نے ان سے محبت کی تو ہمیں ان سے محبت کرنے سے کون روک سکتا ہے دوستو؟ تو ہمیں یہ سوچنا چاہیے جو ہمارے نبی کی سنت ہے، جو ہمارے سنت رسول ہے، اس پہ چلو۔ جب آپ چلو گے انشاءاللہ تعالی اللہ تعالی ہمارے تو آپ کے ہر کام، ہر مشکلات سارے کے سارے حل کر دے گا۔ ارے دوستو، کسی کو اگر نصیحت بھی دو نا، اس کو ایسی نصیحت دو کہ اس کو پتہ ہی نہ لگے کہ وہ مجھے نصیحت کر رہا ہے یا اپنے آپ کی بے عزتی کر رہا ہے۔ ایسا نہ کرو کہ بس اس کو ایسے گھمنڈ سے تم سمجھاؤ گے کہ نہ یہ ہے اور وہ، ایسے نہیں۔ اس کو برا نہ لگنا چاہیے، اگر نصیحت کرنی ہے تو دل جیت لینا چاہیے اس کا، اور وہ مجبور ہونا چاہیے۔ اسلام دوستو ایسے نہیں پھیلا ہے، کیونکہ اسلام میں ایک ایسا میٹھا پن تھا اور ایسا ایک رحم تھا کہ ہر کوئی جتنی جلدی سے ہمارا اسلام آگے بڑھا ہے۔ پوری دنیا میں دیکھ لو، تاریخ اٹھا کے دیکھ لو، کوئی بھی مذہب سارے گھٹ گئے ہیں، لیکن ہمارا اسلام تا قیامت تک بڑھتا ہی رہے گا۔ لیکن ہمارے مسلمان بھائی اس سے کیا پرے ہو رہے ہیں۔ یہ قرآن پاک بھی ہے کہ پوری دنیا میں ایسے کیا لوگ بالکل کافر ہو جائیں گے، چاہے کوئی وہ مسلمان ہو۔ کافر کو تو چھوڑو، کافر تو کافر ہے، لیکن جو مسلمان ہیں وہ بھی ختم ہوتے جا رہے ہیں۔ دیکھ لو آج کے زمانے میں وہی جو نشانیاں ہیں قیامت کی، جو ہے سب کچھ ایسے ہی ہوتا جا رہا ہے جو قرآن پاک میں اور میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نشانیاں بتائی ہیں۔ دیکھا انہوں نے کیا کیا بتایا تھا، دیواروں سے آواز آنا، وہ کیا دیکھتے نہیں تم آج کل؟ ٹی وی گھر میں لگے ہوتے ہیں، موبائل ہاتھ میں ہیں، وہ بھی ایک دیواری سمجھو۔ تو دوستو اپنے آپ کو سنبھالو، آخرت کے لیے کچھ کر لو اس دنیا میں، کیونکہ پھر مرنے کے بعد بہت آرزو رہتی ہے انسان کی، وہ سوچتا کہ ایک بار میں اب پھر سے اس دنیا میں جا کے اللہ کے نیک کام کروں، لیکن وقت اللہ تعالیٰ چھین لیتا ہے، کیونکہ جو مناسب وقت ہے وہی دیا جاتا ہے۔ تو دوستو اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی اور کسی کو بھی نصیحت دے، ایسی نصیحت دے کہ اس کا دل جیت لے۔ آمین ثم آمین۔